वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवेल नाइट्स। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद अब सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नोवेल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कहानी लेकर सब्सक्राइब मेरा चैनल, आजू पर बेल आइकन। तो चले आज स्टार्ट करते हैं। मेरे जैसे बन जाओगे जब इश्क तुम्हें हो जाएगा, दीवारों से सर टकराओगे जब इश्क तुम्हें हो जाएगा। दायां पैर हिलाते हुए वो अपने जज्बात की तर्जुमानी कर रहा था। नसरों ने उम्मीदें हयात को फोकस कर रखा था। उम्मीद कुछ फासले पर बैठी तहरीम की मेहंदी की रस्म के लिए आया सामान सेट कर रही थी। मेहंदी की रस्म आज रात घर के लॉन में होने वाली थी। उसकी नज़रों की तपिश उम्मीद ने खुद पर महसूस की, मगर बदचतुर काम में मगन रही वो भी मगन था। कितने फारिग बैठे हो रेहान, लॉन में जाकर रात की तकरीब के इंतजामात ही देख लो। सईदा उम्मीद हयात ने उसे शर्म दिलाना चाहिए। वहाँ आशिर है ना, सब संभाल लेगा, उसने कसरमंदी से कहा। बहुत ढीठ हो तुम सैयद रेहान, वक्त आलिम होने वाले दुल्हा का कुछ लिहाज कर लो। 2 दिन बाद आशिर की शादी है और वो तुम्हारा भाई है, बड़ा भाई है, कोई एहसान नहीं कर रहा। वो मुझ पर शादी भी उसकी है। शादी भी उसकी है। इस अपनी दफ़ा में सारी जिम्मेदारियां खुद उठा लूँगा। आशिर को कोई जहमत नहीं दूंगा। उसकी आंखों की चमक में इजाफा हो गया था। वली दिल्ली अभी दूर है। उम्मीद ने उसे चढ़ाना लाजमी समझा। उससे पहले कि वो कुछ जवाब देता, आमना बेगम उसे ढूंढती हुई आ गई। रेहान बेटा, तुम यहाँ बैठे हो, इधर तुम्हारे बाबा तुम्हारा पूछ रहे हैं। स्टडी रूम में एडवोकेट दुरानी साहब आए हैं। मैं चाह रहा हूँ। मम्मी वो फ़ौरन उठ खड़ा हुआ और स्टडी की जानिब बढ़ गया, जबकि आमना बेगम उसकी जानिब आ गई। बहुत थक गई होगी मेरी बेटी, उन्होंने लहजे में प्यार से मुकर कहा। उम्मीद उन्हें शुरू से ही बहुत प्यारी थी। उसे देखकर उनके दिल से बेटी की कमी का एहसास आता रहता था। थकन कैसी ताई जी, ये तो खुशी का मौका है। इतनी दुआओं के बाद तो ये दिन देखना नसीब है। आशिर और तहरीम साथ साथ कितने अच्छे लगते हैं ना। उसके लहजे में बच्चों जैसा इश्तियाक था। हाँ, मैं तो चाहती थी कि आशिर की शादी के साथ ही रेहान की मंगनी भी कर दो, मगर हयात वक्त की भी अजीब मंतक है। अब उस उम्र में उस पर जबर तो करने से रही। तुम्हारी दादी और ताया जी ने अपनी सी सही कर ली है, मगर वो भी हट कर पक्का है। ताई जी के लहजे में हसरत की आंच थी। उम्मीद ने खुद को समेटना शुरू कर दिया। पापा की बात से इख्तलाफ करने को वो सोच भी नहीं सकती थी। अच्छा है, इस बात की खबर भी अभी रेहान को नहीं हुई, वरना वो हंगामा खड़ा कर देगा, चाचा के मुकाबले खड़ा हो जाएगा। ताई जी ने धीरे से कहा, फिर मौजू बदलते हुए पूछने लगी, सारी लड़कियां कहाँ हैं? आपको बता कर तो गई हैं। तहरीम फेशियल करवाने गई है और खंसा उसके साथ गई है। रिमशा आज की तकरीब में पहनने के लिए नई जूती लेने गई है और असीद के साथ है। उम्मीद ने बताया। तुम्हारी तैयारी तो मुकम्मल है ना? वो मुतफक्कर हुई। जी ताई जी, मेरा सब सामान आ गया है। दादी के साथ जाकर तो लाई थी। हाँ, उन्हें भी तो तुम्हारा गम सताता रहता है, वगरना हयात वक्त के तो ढंग नहीं निराले हैं। कभी पलट कर पूछता भी नहीं कि उम्मीद को किसी चीज़ की ज़रूरत है तो नहीं है। सारी फ़िक्रें बस तहरीम के लिए हैं। तो फिर शादी भी उम्मीद की हमारी खुशी से करने दो, मगर कौन कहे उससे अपना ही वावेला लेकर बैठ जाएगा। ताई जी बड़बड़ाते हुए उठकर दादी के कमरे की सिमत चल गई, जबकि उम्मीद ने भी सर्द सांस खारिज करते हुए अपने कमरे का रुख किया। आशिर और तहरीम की मेहंदी की रस्म साथ ही थी। दोनों के साथ बैठे बहुत मसरूर नज़र आ रहे थे। नौजवान टोली ने उन्हें घेर कर रखा था। तहरीम जर्द सूट पहने गेंदे और मोतियों के फूलों से सजी हुई थी, जबकि आशिर ने वाइट शलवार सूट जब तन कर रखा था। स्टेज पर रस्म शुरू हो गई थी। इस वक्त हयात बख्त अपनी वालदा माश्ता के पास तशरीफ़ लाए। वो सफ़ेद ज़दा शलवार सूट में मलबूस थे। घनी मूछें उनकी शख्सियत में रौब का तासर पैदा करती थी, तो सफ़ेद बाल वकार का बायस थे। सरमई आंखों में हसन व मलाल का जामद तासर था। अम्मा जान, उम्मीद कहाँ है? एक पल को वालदा माजदा ने सोचा कि कहीं उन्हें मुगालता तो नहीं हुआ। हयात बख्त को हयात की बाबत पूछने की तौफीक क्यों कर हुई? मेरे दोस्त फैज़ान की मिसिस उम्मीद से मिलना चाहती हैं। उनके लब दोबारा से वाह हुए थे। अम्मा जान ने एक नज़र गौर से अपने शानदार से बेटे को देखा और फिर गोया हुई, वो तो स्टेज पर ही गई हुई है। तुम रोको, मैं बुलाती हूँ। फिर उन्होंने करीब से गुजरते हुए नवासी को पुकारा। अरे रिमशा, सुनती हो? जी नानो। रिमशा फ़ौरन ही पलटी थी। ज़रा उम्मीद को तो भेजो। रिमशा रानो का हुक्म सुनते ही स्टेज की जानिब बढ़ गई। कुछ ही देर में उम्मीद उनके रूबरू थी। उसने मेहंदी रंग के पेशवाज पजामे पर बड़ा सा दुपट्टा ले रखा था। जी दादी, आपने बुलाया? उसने एक नज़र बाप पर डालकर दादी से दरियाफ्त किया। तुम्हारे बाबा
اب بابا نے بلایا ہے، انہوں نے بتایا تو وہ حیات بخت کی جانب پلٹی، آؤ تمہیں کسی سے ملوانا ہے۔ وہ آگے بڑھے تو امید حیران ہوتے ہوئے ان کی پیروی کرنے لگی۔ وہ ایک گریسفل سی خاتون کے نزدیک جا کے رکے تھے۔ بھابھی یہ ہے امید حیات، میری چھوٹی بیٹی۔ حیات بخت نے تعارف کروایا تو اس نے ایک ان اجنبی خاتون کو سلام کیا جس کا بڑی گرم جوش سے جواب ملا، امید یہ فیضان احمد کی وائف ہے، تم سے ملنا چاہتی تھی۔ تم بھابھی سے باتیں کرو، میں ذرا دوسرے مہمانوں کی خبر لوں۔ حیات بخت مصروف سے انداز میں کہتے ہوئے ایک جانب بڑھ گئے جبکہ امید اور آنٹی کے برابر کی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ آنٹی اس کا انٹرویو کرنے لگی، وہ حیران ہوتی ہوئی ان کے سوالات کے جواب دینے لگی۔ تقریب کے اختتام کے وقت ہونے والی کن من میں نے ٹھنڈک میں اضافہ کر دیا۔ تقریباً مہمان جا چکے تھے، جو موجود تھے وہ جانے کی تیاری کرنے لگے۔ بارات کا انتظام میرج ہال میں کیا گیا تھا۔ دلہے والا بھی وہی تھے جو دلہن والے تھے، سو ملی جلی تقریب تھی۔ رخصتی کے وقت تحریم کو ریان کی گاڑی میں بٹھایا گیا تھا۔ گھر پہنچنے پر سالہ پھپھو نے دلہن کے روپ میں سجی تحریم کو عاشق کے سجائے کمرے میں پہنچایا اور سونے کے لیے والدہ کے کمرے میں پہنچ گئی۔ باقی سب بھی جہاں جگہ ملی سونے کے لیے لیٹ گئے۔ رات بھی بیت رہی تھی۔ امید لاؤنج سمیٹ کر اپنے کمرے میں آئی تھی اور اب الماری کے آگے کھڑی اپنے لیے کوئی ہلکا پھلکا سوٹ منتخب کر رہی تھی تاکہ ایزی ہو سکے۔ دستک کی آواز پر اسے پلٹ کر دیکھا، دروازے کے بیچوں بیچ ریان کھڑا اسے پرشوق نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تقریب کے دوران وہ اتنا مصروف رہا تھا کہ امید کو جی بھر کے دیکھ بھی نہ پایا تھا۔ رات کے اس پہر اسے فرصت ملی تھی، وہ موقع گنوانے والا میں سے نہیں تھا۔ تم سوئے نہیں؟ امید نے اس کا جائزہ لیا جو جینز کی پینٹ اور لانگ کرتے میں ملبوس تھا۔ امید یار وہ چائے کی طلب ہو رہی ہے۔ وہ کمرے میں داخل ہو کر صوفے پر دراز ہو گیا جبکہ نظریں اس کومل چہرے کا بوسہ لے رہی تھی جسے دل نے نہ جانے کب سے اپنا مکین کر لیا تھا۔ اس وقت تم چائے پیو گے؟ امید نے وال کلاک پر نظر ڈالی جو رات کے 4 بج رہے تھے بچا رہی تھی۔ مجھے اپنے کل کے لیکچر کی تیاری کرنی ہے، اس نے بہانہ کھڑا کیا، حالانکہ وہ لگی لپٹی کا قائل نہیں تھا، مگر رات کے اس پہر دل کا اسے مجبور کر کے امید کے کمرے میں لانا بھی اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ بنا دیتی ہوں۔ امید کچن میں آ گئی، ریان بھی اس کے پیچھے ہی تھا۔ مہران احمد تمہارے نزدیک کھڑا کیا کر رہا تھا؟ ریان اسٹول پر بیٹھ چکا تھا۔ اس کے سوال نے امید کو چونکا کم اور حیران زیادہ کیا۔ پاپا نے اس کا تعارف کروایا تھا، انکل فیضان کا بیٹا ہے۔ آج سے پہلے ریان نے کبھی اس بات کی ٹوہ نہیں لی تھی کہ وہ کس سے ملتی ہے، کس سے بات کرتی ہے۔ مجھے تمہارا اس کے ساتھ ہنسنا بولنا زہر سے بھی برا لگا ہے۔ اس نے امید کی سیاہ جگمگاتی آنکھوں میں جھانکا، شاید ریان کی چھٹی حس نے کوئی سگنل دیا تھا۔ ریان پاپا نے مجھے اس سے ملوایا تھا، میں روڈلی بیہیو نہیں کرنے سے رہی۔ ایک تو حیات بخت صاحب بھی عجیب ہے، کہاں تو انہیں خود تم سے ملنا یاد نہیں رہتا اور کہاں یہ عالم کے دوسروں سے امید حیات کا تعارف کروایا جا رہا ہے۔ اسے قدرے ناگواری سے کہتے ہوئے چائے کا کپ امید کے ہاتھ سے لے لیا۔ فار یور کائنڈ انفارمیشن، وہ تمہارے چاچو ہیں۔ امید نے دانت پیسے، میں تو انہیں بہت اعلیٰ مرتبہ پر فائز کرنا چاہتا ہوں، ذرا تم بھی دیکھنا۔ اس کا موڈ یک دم ہی خوشگوار ہو گیا تھا۔ عجیب شخص تھا، موسموں کی طرح کا مزاج تھا اس کا۔ میں سونے جا رہی ہوں، تم جانتے ہو کچن کی لائٹ آف کر دینا۔ وہ جاتے ہوئے کچن کی لائٹ آف کر دینا۔ وہ کچن سے نکلنے لگی۔ آئندہ تم مجھے مہران کے ساتھ نظر نہ آؤ۔ اس کی آواز نے امید کے قدموں کو زنجیر کیا۔ یہ تم مجھے مشورے دے رہے ہو یا حکم کر رہے ہو؟ امید نے کثرت تیورا سے پوچھا۔ جو تم بہتر سمجھو، اگر مشورہ سمجھ رہی ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اعتراض تو بس مجھے اس شخص کے تمہارے نزدیک نظر آنے پر ہے۔ ریحان کی بات پر امید نے بڑی مشکل سے خود کو کچھ کہنے سے رکھا۔ عاشر کے ولیمے سے پہلے گھر میں کوئی ہنگامہ آرائی ہو یہ کوئی بھی پسند نہیں کرتا۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں آ گئی۔ ولیمے کے دوسرے دن ہی فیضان احمد ان کے بیگم مہران کا رشتہ امید حیات کے لیے لے آئے تھے۔ حیات بخت تو اسی وقت رشتہ طے کرنے کے موڈ میں تھے، مگر دادی نے سوچنے کے لیے وقت مانگ لیا۔ اتنی آسانی سے وہ بازی ہارنے نہیں چاہتی تھی۔ ان کے لاڈلے پوتے کی خوشی کا سوال تھا، ان کی سب سے بڑی خوشی کی امید کی گمراہی۔ اس بات سے گھر کا ہر فرد باخبر تھا۔ باوجود اس کے ریان نے اسے کبھی کھلے لفظوں میں اپنی پسند کا اظہار نہیں کیا تھا، مگر اس کی سرمئی آنکھوں میں جو موجود اس کے نام کے سپنے بنتی تھی وہی آنکھیں اس کا راز دل افشاں کر دیتی تھی۔ حیات بخت بھی جانتے بوجھتے پہلو تہی کر رہے تھے کیونکہ امید اور تحریم کو ایک ہی گھر میں بہانے کا حوصلہ نہیں تھا ان میں فیضان احمد اور ان کی بیگم کے جانے کے بعد دادی نے ابتدا کی، حیات تم جانتے ہو نا، ریان کو یہ سب سن کر بہت دکھ ہوگا، بیٹا اپنے رویے میں تھوڑی لچک پیدا کرو۔ کیا کمی ہے ریان میں؟ امید اس کے ساتھ بہت خوش رہے گی۔ ریان کی خامی یہ ہے کہ وہ اور عاشر آپس میں بھائی ہیں۔ اماں جان، میں تاریخ کو دہرانا نہیں چاہتا، جس نار سائی کی صحرا
اسے میں گزرا ہوں، خدا نہ کرے کہ میری اولاد کو بھی اسی کا سامنا ہو۔ تحریم اور امید ہوں یا اشر اور ریحان، یہ سب میری اولاد ہی تو ہیں۔ ان کی آنکھوں سے سرخی چھلک رہی تھی، دادی کا دل کٹ گیا، زبان کو گویا تالے لگ گئے۔ مگر اوصاف بخت نے ہمت نہ ہاری۔ یار یہ سب نصیب کا لکھا ہوتا ہے، ضروری تو نہیں کہ جیسا تمہارے ساتھ ہوا ہے یا جیسی بیوی کی زندگی صالحہ گزار رہی ہے، خدا نخواستہ ہمارے بچوں کے ساتھ ایسا ہو۔ سمجھ سے کام لو، اسی میں ہمارے بچوں کی خوشی ہے۔ میرے بھائی پلیز بھائی، مجھے وہ سب کرنے پر مجبور مت کیجیے گا جس میں میرا دل مطمئن نہیں۔ یقین کیجیے، آپ کی بات مان کر میں امید کا رشتہ یا ریان سے طے کر دوں تو ایک پل سکون سے نہیں بیٹھ سکوں گا۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے، تبھی آمنہ بیگم کی آواز گونجی، آج سے پہلے تو تمہیں کبھی امید کی فکر نہیں ہوئی، پھر اب بھی تم خاموش نہیں رہ سکتے اس معاملے میں۔ اور صاف بخت نے بیوی کی کڑی نظروں سے گھورا، مگر آنکھوں نے نگاہ چرا لی۔ حیات بخت نے ایک نگاہ حسرین پر ڈالی، پھر گویا ہوا، آج سے پہلے میں نے جب بھی امید کے نزدیک جانا چاہا، امید زندگی سے ہی دور بھاگنے لگی تھی۔ یاد ہے اماں جان، جب امید 10 دن کی تھی، میں نے خواب میں اس کی ماں کو دیکھا، وہ مجھ سے گلا کر رہی تھی کہ میں امید کو پیار کیوں نہیں کرتا، اسے گود میں نہیں لیتا۔ اس رات کی صبح میں شرمسار آپ کے کمرے میں آیا تھا اپنی نومولود بچی کو پیار کرنے، مگر آپ سب امید کو لے کر اسپتال گئے ہوئے تھے۔ صبح اس کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ اس وقت میں نے سوچا کہ اگر میں امید کے پاس گیا تو وہ بھی اپنی ماں کی طرح مجھے چھوڑ کر چلی جائے گی۔ پھر جب میں نے امید کے قریب ہونا چاہا، مجھے لگا کہ وہ زندگی سے دور ہونے لگی ہے۔ میں نے شعوری طور پر خود کو امید سے دور رکھا۔ بھابھی، مجھے الزام مت دیجیے کہ مجھے آپ کی اس کی فکر نہیں ہے، اس کی فکر ہی تو ہے جو میں اپنی بیٹی سے بات کرنے کے لیے تڑپتا ہوں کہ کہیں اسے کچھ نہ ہو جائے۔ تحریم کی نسبت وہ بیمار بھی زیادہ ہوتی ہے، جبکہ میں اتنے سال گزر گئے، سکون کی نیند سو نہیں پایا۔ سائرہ مجھے سونے ہی نہیں دیتی، اسے یہی گلہ ہے کہ میں نے اس امید کو اس کی جائز حق سے محروم رکھا ہے۔ میں کل ہی فضان کو فون کر کے منگنی کی تاریخ طے دے دوں گا، اور آپ لوگ بھی پلیز مجھے معاف کر دیجیے گا، میں مجبور ہوں۔ وہ لمبے ڈگ بھرتے ہوئے لان میں نکل گئے، جبکہ دادی دوپٹے منہ پر رکھ کر اپنے جگر کے گوشے کو محرومی پر رونے لگی۔ گھر کا ماحول بھی کتنا سوگوار ہو رہا تھا۔ 2 دن پہلے اس آنگن میں کتنی رونق تھی۔ عاشر نے سنجیدہ لہجے میں کہتے ہوئے امید پر ایک نظر ڈالی، وہ بظاہر بہت مطمئن نظر آ رہی تھی۔ پاپا، کل ہی فضان انکل کو منگنی کی تاریخ دینے والے ہیں، مجھے تو یہ سوچ کر ہول اٹھ رہے ہیں کہ جب ریان کو اس بات کا پتہ لگے گا تو اس کا رد عمل کیا ہوگا۔ تحریم نے اضطراری انداز میں کہتے ہوئے بالوں سے کیچر نکالا اور پھر سے بال سمیٹ کر کیچر بالوں میں اٹکا لیا۔ تم کیوں خاموش بیٹھی ہو امید؟ تحریم نے اسے پکارا۔ وہ تینوں راتوں کے کھانے کے بعد ٹیرس پر بیٹھے تھے۔ تھک گئی ہوں، آج او پی ڈی میں مریض بھی بہت تھے، میں ڈاکٹر طلحہ کو اسسٹ کر رہی تھی، سر میں درد بھی ہو رہا ہے۔ امید نے وجہ بتائی۔ پھر تو تمہیں دوائی لے کر سو جانا چاہیے، عاشر نے مشورہ دیا۔ ریان کی وجہ سے جاگ رہی ہوں، وہ آ کر کھانا کھا لے تو پھر میں سوؤں، اس نے وجہ بتائی تو عاشر نظریں چرا گیا۔ آج میں ریان کو کھانا دے دوں گی، تم سو جاؤ، تحریم نے کہا تو وہ بنا کچھ کہے اٹھ گئی۔ سیڑھیوں تک پہنچی تھی کہ ریان تیزی سے سیڑھیوں چڑھتا نظر آیا، وہ ایک دم سائڈ پر ہو گئی۔ ریان اس کے نزدیک پہنچ کر رک گیا۔ کہاں جا رہی ہوں؟ سونے جا رہی ہوں، سر میں درد ہے، لیکن ابھی تو میں نے کھانا بھی نہیں کھایا، آؤ کچھ دیر عاشر اور تحریم کے پاس بیٹھتے ہیں، پھر کھانا نکال دینا، اس کے بعد سو جانا۔ وہ اشتیاق بھرے انداز میں امید کا ہاتھ تھام کر عاشر اور تحریم کی جانب بڑھا تو ان دونوں نے ریان کے ساتھ امید کو واپس آتے دیکھ کر ایک دوسرے پر نظروں میں کچھ کہا۔ پھر تحریم نے ریان کو مخاطب کیا جو عاشر کے برابر کرسی پر بیٹھ چکا تھا، آج تمہارا شو تھا؟ ہاں، بہت مزہ آیا آج کے شو میں۔ ریان FM ریڈیو کا مقبول ڈی جے تھا، اس کے پر ستاروں کی ایک طویل فہرست تھی جو اسے سنتے تھے، اسے چاہتے تھے۔ بسا تو امید کی منگنی پر بھی آئے گا انکل، فیضان کی فیملی بہت سلجھی ہوئی ہے۔ عاشر نے مسکرانے کی کوشش کی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ ریان نے آبرو چڑھا کر پوچھا۔ انکل، فیضان کے بیٹے مہران کا پروپوزل امید کے لیے آیا ہے، پاپا کو کوئی اعتراض بھی نہیں ہے۔ تحریم نے بات آگے بڑھا کر عاشر کو مشکل سے نکالا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور پھر دادی، امی اور بابا نے کچھ نہیں کہا، وہ تیز لہجے میں کہتا ہوا اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ سب کو اعتراض ہے اس رشتے پر، مگر چاچو امید کی شادی تم سے نہیں کریں گے کیونکہ ہم دونوں آپس میں بھائی ہیں۔ عاشر بولا، واٹ ربش، میں ابھی جا کر دادی سے بات کرتا ہوں، یہ اچانک وہ امید کی زندگی میں اتنا عمل دخل کیوں دینے لگے ہیں؟ وہ تیز لہجے میں کہتا ہوا سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا، دھاڑ سے دروازہ کھول کر وہ کمرے میں داخل ہوا تھا۔ اندر موجود دادی اور آمنہ بیگم اس کے انداز پر ہول گئی۔ کمرے میں خاموشی تھی۔ ریان کی آمد نے کمرے کے ماحول میں ارتعاش پیدا کیا تھا۔ کیا ہوا بیٹا؟ آمنہ بیگم نے غور سے بیٹے کو دیکھا جو غیظ و غضب میں بھرا ہوا تھا۔ عاشر بتا رہا ہے کہ چاچو نے امید کی منگنی مہران سے کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس کی آواز قدرے بلند تھی۔ امید اس کی بیٹی ہے، ہم اسے مجبور نہیں کر سکتے، آمنہ بیگم نے دبے لہجے میں کہا۔ ہم انہیں مجبور کیوں نہیں کر سکتے؟ آج تک انہوں نے امید کی کون سی ذمہ داری اٹھائی ہے جو اب اپنی سی کر رہے ہیں؟ آپ انہیں بتائیں گی یا میں جا کر کہوں؟ امید صرف ریان بخت کی دلہن بنے گی، اس نے بیڈ کے نزدیک پڑی کرسی کو ٹھوکر ماری۔
बेटा खुद को पुरसकून रखो, तुम हरगिज़ भी हयात से बात मत करना, खुद देख लो। सुन रहे हो ना मेरी बात? आमना बेगम ने उसके पास आकर उसके कंधे पर हाथ रखा, जबकि दादी बुत बनी बैठी थी। उनके अंदाज में बेचारगी नुमाया थी। एक तरफ बेटा था तो दूसरी तरफ पोता। एक बात याद रखिए आप दोनों, उम्मीद अगर किसी और की हुई तो मैं उस शख्स की जान ले लूँगा। वो आमना बेगम का हाथ झटक कर बाहर निकल गया, जबकि दोनों सास बहू एक दूसरे को देख कर रह गई। सईद मंजिल में एहसान बख्त और रेहाना बानो एक अपने 4 बच्चों समेत ज़िंदगी की खुशियाँ चुन रही थी, और साफ वक्त अपने तालीम से फारिग होकर एहसान बख्त के बिजनेस में हाथ बनाना शुरू कर दिया था। समीर और सालिया ग्रेजुएशन के बाद शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थे। वो दोनों अपने ताया के बेटों से मनसूब थी। सबसे छोटे हयात बख्त अखबार से वाबस्ता थे, और साफ और हयात बख्त की निस्बत रेहाना बानो ने अपनी भांजियों से तय कर रखी थी। 2 महीनों के वक्फे से चारों की शादियां तय थीं। पहले समीर और सालिया सईद मंजिल से रुखसत हुई, उसके 2 माह बाद वो साफ और हयात बख्त की ज़िंदगी को मुकम्मल करने के लिए आमना और सायरा आ गई। सईद मंजिल में ज़िंदगी किसी जन्नत से कम नहीं थी, और साफ वक्त को कुदरत ने यके बाद दीगरे 2 बेटे नवाजे थे। तो हयात बख्त और सायरा तहरीम के लाड उठाते ना थकते थे। वहीं समीरा की अभी 2 बेटियां थीं, तो सालिया के बेटे असीद की अम्मा के मर्तबे पर फाइज थी। जब तहरीम 2 साल की हुई तो सायरा दोबारा माँ बनने की मरहले से गुजर रही थी। अचानक ही एक दिन हादसे में सालिया का शोहर रियाज सुबह दफ्तर के लिए घर से निकला था, मगर शाम को उसकी लाश घर पहुंची थी। एहसान बख्त का घराना अभी उसी सदमे से कैसर में से निकला भी नहीं था कि सारा एक बच्ची को जन्म देकर चल बसी। ऐन वक्त पर उनका ब्लड प्रेशर खतरनाक हद तक बढ़ गया था। हयात बख्त ने बच्ची को बीवी की मौत का जिम्मा ठहराते हुए उसे देखने से मना कर दिया। 8 दिन तक किसी को उस नाम रखने का ख्याल भी नहीं आया। 9वें दिन एहसान बख्त ने उस उम्मीद पर उसका नाम उम्मीद हयात रखा कि शायद उसकी मोहब्बत हयात बख्त को ज़िंदगी की जानिब ला सके, मगर हयात बख्त ने कभी उसके नखरे नहीं उठाए। वो दादी और ताई के गोश्त में बढ़ती रही। हयात बख्त तहरीम के लिए खिलौने लाते तो रेहाना बानो उन्हें एहसास दिलाती कि वो उम्मीद के लिए कुछ नहीं लाए। जवाबन वो कहते कि भूल गया हूँ, कल ला दूँगा, मगर वो कल कभी नहीं आई। बड़ी होने पर वो ये जिम्मेदारी तहरीम ने उठा ली। बाप को उनकी ज़ातियों का एहसास दिलाती, मगर वो अनसुनी कर देते। हयात बख्त को पुख्ता यकीन था कि अगर 2 भाइयों या 2 बहनों की एक ही घर में शादी हो तो खुशियाँ एक मुकद्दर नहीं बनती हैं। जिस तरह वो और उनकी बहन सारे अधूरी ज़िंदगी जी रहे थे, बहुत पहले ही उन्होंने खुद से अहद कर लिया था कि वो उम्मीद और तहरीम की शादी एक घर में नहीं करेंगे। इसलिए जब तहरीम के बाद बड़े भाई ने रेहान के लिए उम्मीद का हाथ मांगा तो उन्होंने कतई रहस्य में इनकार कर दिया। इस जाते हुए भी कि रेहान की आंखों में उम्मीद का अक्स झलकता है। इन दिनों जब रेहान मैट्रिक में फ़ेल था, एहसान बख्त एक रात सोते रह गए। ये सदमा भी बड़ा बुरा था, मगर रफ्ता रफ्ता सब संभल गए। आशिर बहुत धीमे मिजाज का था, उसके बरकस रेहान हद नाजुक मिजाज था। जितनी देर वो घर में रहता, आमना बेगम उसके पीछे हलकान होती रहती थी। दौरान तलीम ही उसने FM रेडियो ज्वाइन कर लिया था, जहाँ से वो कभी शाम में हो तो कभी लेट नाइट प्रोग्राम करता तो था। घर पर वापसी भी देर से होती थी। उम्मीद से देर जागने की आदत थी। ताई जी की परेशानी का ख्याल करके उसने रेहान के रात के खाने की जिम्मेदारी खुद ले ली। उन दिनों में वो मैट्रिक में थी। रफ्ता रफ्ता रेहान के सारे काम वो अपने ज़िम्मे लेती गई। उसे ताई जी का रेहान के पीछे हलकान होना अच्छा नहीं लगता था। वो अक्सर आशिर का रेहान से मुआवजा करती थी। आशिर अपने कपड़े भी खुद प्रेस करता था। बेवक्त चाय पीने का मूड होता तो चाय भी खुद ही बना लेता था। ना माँ को परेशान करता था, ना ही उन दोनों बहनों को उसने किसी काम से पुकारा था। जबकि रेहान तो पानी पीने के लिए भी किचन तक जाने की जहमत गवारा नहीं होती थी। उम्मीद की निस्बत तहरीम बहुत लाउबाली थी। IR में मास्टर्स करने के बाद उसने हयात बख्त के साथ उनका अखबार ज्वाइन कर लिया था, जबकि रेहान ने MBA के बाद और उर्दू अदब में मास्टर्स किया था और अब एक प्राइवेट कॉलेज में उर्दू अदब पढ़ाता था। शाम के वक्त वो भी हयात बख्त के अखबार के दफ्तर हाजिरी लगाता था। उम्मीद के मामले में चाचू से इख्तिलाफ अपनी जगह, लेकिन बतौर जर्नलिस्ट के चाचू को आइडलाइज करता था। उसे अपनी मरहूमा चाची पर भी रश्क आता था, जिनकी मोहब्बत में हयात बख्त ने खुद पर खुशी का हर दरवाज़ा बंद कर रखा था। अलबत्ता उम्मीद के मामले में वो उन्हें कोई राय देने के लिए तैयार नहीं था, और इस बात का किसी हद तक अंदाज़ा हयात बख्त को भी था। उम्मीद हयात ड्यूटी रूम में मौजूद थी। वो ऑफ कर चुकी थी। चार्ज ने उसे डॉक्टर रिमशा को दे दिया था। रिमशा समीरा फूफो की बेटी थी। दोनों तकरीबन हम उम्र थी और दोनों ने साथ ही डाओ मेडिकल कॉलेज से पढ़ा था। इस हॉस्पिटल में भी दोनों साथ थी, बस दोनों की ड्यूटी एक औकात मुख्तलिफ थे। उम्मीद गाड़ी का इंतज़ार करी थी तो उसे घर से लेने के लिए आने वाली थी। नर्स ने अंदर झांक कर उसे गाड़ी की आमद का बताया तो वो बैग संभालती हुई बाहर आ गई। अस्पताल के हाथे में रेहान के
रेहान की करोला देखकर उसे झटका लगा। रेहान फ्रंट डोर खोले उसका मंतजर था। अकरम नहीं आया। उसने गाड़ी में बैठने के बाद ड्राइवर की बाबत पूछा। मैंने उसे मना किया था आने से। मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। ऐसी क्या बात है जो घर पर नहीं हो सकती? बता रहा हूँ ना। वो गाड़ी स्टार्ट करके अस्पताल से बाहर निकलने लगा। उम्मीद ने एक नज़र उस पर डाली। ब्लू जीन्स और फुल स्लीव्स के ब्लैक शर्ट पहन रखी थी। बाल हवा से कुछ बिखरे से गए थे। चाचू ने मेहरान के मामले में तुमसे राय ली है? उसकी त्वचा विंडस्क्रीन की जानिब मरकूज थी। चेहरे पर संजीदगी की दबेस तह जमा हुई थी। नहीं। उम्मीद ने अपने हाथों की लकीरों को एक नज़र देखा। तुम उन्हें बता दो कि तुम मेहरान से शादी नहीं करना चाहती हो। तुम रेहान बख्श से शादी करोगी। वो मुस्तहिक लहजे में बोला। रेहान, मैं पापा से ऐसी कोई बात नहीं करने वाली हूँ। मैंने तुमसे कभी कोई वादा किया है। तुम होश में हो उम्मीद? मालूम है तुम क्या कह रही हो? उसने एकदम ब्रेक लगाए तो गाड़ी बुरी तरह लगते हुए रुक गई। उम्मीद ने वो मुश्किल खुद को आगे की तरफ गिरने से बचाया। क्या मसला है तुम्हारा? वो चीख पड़ी। तुम मसला हो मेरा उम्मीद। हयात, अगर तुम्हारी खलूत में कोई आएगा तो वो सिर्फ रेहान बख्त होगा, किसी दूसरे को मैं तुम्हारे नज़दीक वारा नहीं कर सकता। वो उसकी आंखों में झांकते हुए बोला। उसके लफ्ज़ों की गहराई उम्मीद की हथेलियों को नम कर गई। रेहान, समझने की कोशिश करो। मैं अपनी तरफ से पापा को कोई दुख नहीं देना चाहती। वो पहले से कितने अकेले हैं। उसने अपने तेज समझने की समझाने की कोशिश की, मगर मुकाबिल रेहान बख्ता जो पहले सब कुछ और सोच और समझ चुका था। ठीक है, अब जो करना है मैं खुद ही कर लूँगा। उसने गाड़ी स्टार्ट करके नसें चरक पर जमा दी, जबकि उम्मीद उसके अगले कदम के बारे में सोचने लगी, जो यकीनन घर के सुकून को तहो बारा करने वाला था। रेहान के मजाज से वो खूबी वाकिफ़ थे। अगले 15 मिनट के बाद गाड़ी शहर के मुख्तलिफ सड़कों से होती हुई शहर से बाहर जाने वाले रास्तों पर रवा हुई तो उम्मीद के हाथों के तोते उड़ गए। रेहान, तुम मुझसे कहाँ ले जा रहे हैं? उसका लहजा रस रहा था। पैरों पर कपकपाहट तारी थी, जबकि रेहान बेहद पुरसकून अंदाज में गोया हुआ। तुम्हें किडनैप करके शहर से बाहर ले जा रहा हूँ। मेरे दोस्त का फार्म हाउस है जहाँ शहर से 120 किलोमीटर के फासले पर। तुम्हें वहीं रखूँगा। जब चाचू हमारी शादी के लिए रस्मंद हो जाएंगे तो तुम्हें वापस ले आऊँगा। उसने एक नज़र उम्मीद के चेहरे पर डाली जहाँ हवाइयाँ उड़ रही थी। रेहान, तुम ठीक नहीं कर रहे हो। ये इस मसले का हल नहीं है। उसने बेचारगी से कहा। मेरे नज़दीक तो यही हल है, क्योंकि अम्मी ने मुझे बराह रास्त चाचू से उस मौजू पर बात करने से मना किया। अगर तुम साथ देती थी तो मुझे ये गलत कदम ना उठाना पड़ता। अब भी वक्त है। अगर तुम चाचू से बात कर लो तो मुझे कोई इतराज़ नहीं है। मैं तुम्हें घर लिए चलता हूँ। रेहान ने कहा। उम्मीद तो गोया जी उठी परवाना आज़ादी पाकर। ठीक है रेहान, मुझे मंजूर है। तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगी। मैं आज रात इस्लामाबाद जा रहा हूँ। 1 हफ़्ते का काम है मुझे वहाँ पर। मैं वापस आऊँ तो ये मेहरान वाला मामला ख़त्म हो चुका हो। उसने उम्मीद के चेहरे को बगौर देखा, जहाँ सुकून नजर आता। रेहान गाड़ी वापस मोड़ चुका था। अलबत्ता वह हैरान था। उम्मीद हयात किस कदर मतहोश हुई थी अपने गगवा का सुनकर। रेहान ऐसा सोच तो सकता था, मगर उम्मीद की इज़्ज़त को किसी भी ख़तरे में न डालना उसके लिए मुमकिन नहीं था। घर के गेट के पास उम्मीद हयात को उतार कर वह कहीं चला गया। ताई जी उसके लिए परेशान हो रही थी। उनकी तसल्ली करा के वो अपने कमरे में आई। रात के खाने की तैयारी के लिए वो बाहर आई तो ताई जी से पता चला कि रेहान इस्लामाबाद जा चुका है। उसे वहाँ FM स्टूडियो से कंबाइन शो करने के लिए बुलाया गया था। वो मुस्तबराना अंदाज में प्याज काट रही थी। उसकी जहनी हालत में इंतशार का शिकार थी। रेहान ने आज जो हरकत की थी उसने उम्मीद को अंदर तक हिला देता। शायद उसकी अंदरूनी हालत उसके चेहरे पर से ज़ाहिर थी। जब भी तो इटालियन राइस के लिए सब्जियां काटती। तहरीम बोल उठी। उम्मीद, क्या बात है? तुम परेशान हो? नहीं तो ऐसी तो कोई बात नहीं है। वो चौंक कर बोली। दोपहर से लेकर अब तक वो कमरे में बैठी अपनी हिम्मत को मजतमा कर रही थी कि किस तरह वो पापा से बात करे, मगर वो नाकाम रही थी। खुद को इस अमल के लिए तैयार करने में रेहान किस मुश्किल में डाल दिया तुमने मुझे। तुम्हारे साथ ज़िंदगी का सफ़र तय करना मेरी ख्वाहिश थी, मगर इस ख्वाहिश की तकमील से अगर पापा को कोई दुख मिलता है तो मैं इस ख्वाहिश से भरपाई मैं पापा से कुछ नहीं कहूँगी। तुम तो 1 हफ़्ते बाद इस्लामाबाद से लौटोगे। इस दौरान लाजमी पापा मेरा रिश्ता मेहरान से तय कर चुके होंगे। वापस आकर तुम शोर ज़रूर मचाओगे, मगर कोई भी इंतहाई कदम उठाने से ग्रेस करोगे। तुम्हें मेहरान का मेरे साथ नजर आना गवार नहीं था। 1 हफ़्ते बाद मैं उसकी मंगेतर कहलाऊंगी, तो शायद तुम अपनी सोचों से मेरी शिबा मिटा दो। एक ऐसी लड़की जो किसी के मंगेतर है, उसके ख्वाब अपनी आंखों से नोच दो। वो दिल ही दिल में रेहान से मुखातिब थी। ये जाने बिना कि तहरीम उसकी सोचों को पढ़ने की जतन कर रही थी। तहरीम को अपनी मासूम से बहन की खोई कैफियत इस तरह में मुब्तला कर रही थी। उम्मीद, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही। चाकर आराम करो, मैं सब निपटा लूँगी। उससे किचन के कामों के बारे में कहा तो उम्मीद बिना हैल और हजरत उठ गई। अपनी कैफियत से खुद परेशान कर रही थी। आखिर वो चाहती क्या है? पापा का क्या किया गया फैसला उसे मंजूर है, तो फिर ये बेकरी क्यों उसका दिल किसी चीज़ में नहीं लग रहा। वो अपने कमरे की समझ आने लगी, मगर उसे रास्ते में रुकना पड़ा क्योंकि दादी ने उसे पुकारा था। जी दादी। वो उनके नज़दीक चली आई। हयात ने परसों मेहरान के घर वालों को रस्म के लिए बुलाया। दादी ने उसे टिटोलती नज़रों से देखा। जी। वो उनके नज़दीक तख्त पर बैठ गई। उम्मीद, तुम्हें कोई इतराज़ तो नहीं है?
दादी जब पापा को इतराज़ नहीं है तो उन्हें आने दें। उसने धीरे से कहा कि उनके कंधे पर सर रख दिया, साथ ही उसका दुपट्टा अपने चेहरे पर रख लिया, और ये उसका मखूज़ अंदाज़ था। रेहान का क्या होगा? दादी ने सरगोशी में कहा, लेकिन उसने जवाब देने से ग्रेज़ किया और यूं ही चुपचाप कितनी ही देर बैठी रही। दादी मुँह ही मुँह में कुछ पढ़ने लगी। बिलाखिर उसे ताई जी की पुकार पर उठना पड़ा। वो उम्मीद से पूछ रही थी कि डाइनिंग रूम के पर्दे दहलवाने के लिए उतरवा लिए या ये काम भी अभी रहता है। वो ताई जी को जवाब देने लगी। ताई जी का मलूल चेहरा उसे शर्मसार कर रहा था, गोया उनकी दासी का सबब वो हो। ताई जी ने खुद को मंगनी की तैयारियों में मसरूफ़ कर रखा था, हालांकि उन्हें ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। उन्हें उससे पाला था, वो उसे अपनी बेटी ही मानती थी, चाहती थी कि वो भी तहरीम की तरह हमेशा उसी घर में रहे, उनकी नज़रों के सामने। लेकिन हयात वक्त उनकी सारी सोचों को मेरे यहाँ मेट कर दिया था। मंगनी वाले दिन दोनों फुप्पो की फैमिली सुबह ही आ गई थी, जबकि खनसा रात ही आ गई थी। उसे अरबी और सुडानी मेहंदी लगाने में महारत थी। मौके से फ़ायदा उठाते हुए उसने महारत उम्मीद पर भी अब आजमाई थी। शाम तक ठीक ठाक रौनक लग गई थी। हयात वक्त के दोस्तों की फैमिलीज भी आई हुई थी। मेहरान की तरफ से तकरीबन 30 अफराद आए थे। लॉन में खाने का इंतज़ाम किया गया था। मेहरान ने उम्मीद को अंगूठी पहनाकर रस्म पूरी की। उम्मीद ने ससुराल से आया हुआ समानी जोड़ा पहना हुआ था। हल्के मेकअप में वो बहुत दिलकश दिखाई दे रही थी। लबों पर मुस्कान सजाए वो माहौल की रौनक को देखते हुए अपने अंदर फैले हुए सन्नाटे को समझने की कोशिश करी थी, जो उसके पूरे वजूद को अपने लपेट में लेने के लिए कोशां था। जाने से पहले मेहरान ने तरीम से उम्मीद की सेल नंबर लिया था। उस शब्द उम्मीद जाला पहनने तक आंखों में नींद खोजती रही। ठीक एक हफ्ते बाद शाम के वक्त जब रेहान बख्त ने सैयद मंजिल की पोस्ट में गाड़ी रोकी तो बिला इरादा उसकी नज़रें दाएं लौट गई कि इनकी कुर्सियों पर बरासमान उम्मीद, हयात और मेहरान को देखकर वो ठटक गई। अंदर से तेज की एक शदीद लहर उठी थी जिसने उसके पूरे वजूद को अपनी लपेट में लिया था। अनाबी बच्चों को कुछ देर दांतों में दबाए वो गाड़ी के पास रुककर उन दोनों को देखता रहा। उम्मीद खुद को अनजान जाहिर करते हुए मेहरान की जानिब मतवज्जा थी, मगर दिल में मौजन थी कि रेहान का रद्द-ए-अमल क्या होगा। रेहान उनकी जानिब आने की बजाय तेज़ कदमों से अंदरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मेहरान पूछ रहा था, उम्मीद ये आपके कज़न रेहान बख्त ही हैं थे ना? एफएम के प्रेजेंटर भी हैं? जी, ये रेहान ही हैं, इस्लामाबाद गए हैं, वहीं से लौटे हैं। वो ख्वाह शर्मिंदगी महसूस करने लगी। ओके, उम्मीद मैं अब चलता हूँ, फिर कल शाम में आऊँगा। मैंने अंकल हयात से इजाज़त ले ली है। वो उठ खड़ा हुआ, लेकिन उसके अल्फाज उम्मीद को नए सिरे से तकलीफ में मुब्तला करके उस शख्स की संगत में वक़्त बताना उसकी रूह तक को बोझल कर देता था, न जाने क्यों। हालांकि बज़ाहिर ये शख्स मेहरान अहमद बेहद महजब था, अंदाज में रुख रखाव और नुमायाँ था, फिर भी उसकी गुर्बत उम्मीद की तकलीफ देती थी। कोई एहसास दिल को खर्चने लगता, एक सदना दिल उससे उभरती थी, ये शख्स मेरे लिए नहीं उतरा है। वो इस सदा से पीछे छुड़ाने में मोही हो जाती थी। मेहरान को रुखसत करके वो बोझल कदमों से अंदर आ गई। हस्ब तवक्का दादी के कमरे से रेहान की तेज़ बोलने की आवाज़ आ रही थी। जवाब में ताई जी की दबी आवाज़ जिसमें नमी घुली हुई थी। दादी तो उसे समझा रही थी कि उम्मीद ने बहुत मजबूर होकर ये फैसला किया है। उम्मीद तल्खी से मुस्कुराते हुए अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। पापा की खुशनुदी के लिए उसने ये फैसला किया था। अब जाकर हयात बख्त के लबों ने मुस्कुराना सीख लिया था। उम्मीद को ये मुस्कुराहट बहुत अच्छी मगर मानूस लगती थी। तो तवक्का थी कि रात के खाने पर रेहान से मुलाकात होगी। डाइनिंग टेबल पर ताई जी के इस्तफसार पर ताई जी ने बताया कि वो अपने दोस्त की शादी में क्या है, तो फिर तो घर के दरो दीवार उसकी हंसी को तरस गए थे। वो घर में ऐसे आता है जैसे कोई मुसाफिर सराय में आता है। एक हफ्ते हो चुका था उसे इस्लामाबाद से लौटे। उससे एक हफ्ते में उम्मीद का उससे टकराव नहीं हुआ था। उम्मीद रात के तक उसका इंतज़ार करती रहती थी, मगर वो उसके सोने के बाद ही घर आता था। उम्मीद का दिल रेहान के लिए मलूल रहता था, तो दूसरी तरफ मेहरान अहमद उसकी आजमाइश बना हुआ था। उस दिन तो उम्मीद ने तबीयत की खराबी का बताकर बाहर मिलने से माजरत कर ली थी, मगर कल ही उसने टेलीफोन पर बताया कि वो वीकेंड पर उसकी सालगिरह है, जिसे वो उम्मीद हयात के साथ सेलिब्रेट करना चाहता है। सालगिरह के दूसरे दिन वो वापस लंदन जाने वाला था। लंदन में उसका ज़ाती रेस्टोरेंट था। हयात बख्त और फैसान ने मिलकर उनकी शादी की तारीख तय कर दी थी। 31 दिसंबर की शब उनका निकाह होना था और दूसरे दिन उम्मीद की रुखसती। ताई जी बुलाई फिर रही थी। रेहान गुज़िश्ता शब घर नहीं लौटा था, उसका सेलफोन नंबर ऑफ था। ताया जी से भी उन्होंने रेहान की गैर हाजिरी को मख्फी रखा था। शाम ढलने की थी। परिंदे अपने शानों की सिमत रवां थे। बादलों के काफिले किसी और धरती को चूमने के लिए अपने सफ़र का आगाज़ कर चुके थे। उम्मीद रेहान के कमरे में आ गई। पिछले कई दिनों से उसने रेहान के कमरे की सफाई को अल्तवा में डाला हुआ था, मगर आज वो ये सोचकर वो घर पर नहीं है, लिहाजा सफाई का काम पर पुरसकून अंदाज में जाम पसीर हो जाएगा। कमरे की हालत देखकर उसे झटका लगा। ये रेहान का कमरा तन कहीं से भी नहीं नजर आ रहा था। बेड पर चाब मेले और साफ कपड़े बिखरे हुए थे। तोले गोले की शक्ल में राइटिंग टेबल पर धरा था, जबकि कमरे की फर्श पर
مرسیڈیز بکھری ہوئی تھی، اس کی میلی جرابیں کمپیوٹر ٹرالی پر دھری تھی، بیڈ کی سائڈ پر رکھا ایش ٹرے سگریٹ کے آدھے جلے ٹکڑوں سے بھرا ہوا تھا۔ سب سے پہلے اس نے اپنا دوپٹہ اتار کر صوفے پہ رکھا، پھر صفائی کا آغاز بیڈ سے کیا۔ صاف کپڑے اٹھا کر اس نے سلیقے سے وارڈروب میں رکھے، میلے کپڑے ایک سائڈ پر کیے۔ واش روم میں بھی میلے کپڑوں کا ایک انبار سا اس کے انتظار میں براجمان تھا، جسے اٹھا کر وہ باہر نکلی تو ٹھٹک گئی۔ ریان اپنی پاکٹ سے اپنا مخصوص سامان نکال کر دراز میں رکھ رہا تھا۔ کتنے دن بعد امید نے اسے دیکھا تھا۔ بے ساختہ اس کی آنکھیں لبالب پانیوں سے بھر گئیں۔ کتنا تھکا تھکا لگ رہا تھا۔ وہ بلیو جینس اور اسکائی بلو شرٹ میں ملبوس تھا، جس کی فل سینہ کہنے تک فولڈ کی ہوئی تھی، البتہ شرٹ کے اوپری 2 بٹن کھلے ہوئے تھے۔ ہلکی بڑی ہوئی شیو اس کی پریشانی کے مظاہر تھی۔ امید کو اپنے کمرے میں موجود پا کر اس نے لب پھینچ لیا اور پھر آہستہ روی سے اس کی جانب بڑھنے لگا۔ آنکھوں میں ایک دم سرخی تیرنے لگی۔ امید کو اپنے دوپٹے کی غیر موجودگی کا احساس ہوا تو اس نے ریان کے کپڑے ایک سائڈ پر پھینکے اور دوپٹے کی تلاش میں نظریں دوڑائیں۔ دوپٹہ اسے صوفے پر نظر آیا، وہ اس کی جانب بڑھنے لگی، مگر راستے میں ہی ریان نے اس کا بازو تھام کر اسے اپنی جانب کھینچ لیا۔ وہ پوری طرح حجت میں آ گئی۔ ریان، یہ کیا حرکت ہے؟ وہ ہلکائی۔ یہ تو تم مجھے بتاؤ، تم نے کیا حرکت کی ہے؟ امید حیات، کہا تھا نا میں نے کہ تمہاری خلوت میں میرے سوا کوئی نہیں آئے گا، میں نہیں آنے دوں گا۔ پھر تم نے میرے منع کرنے کے باوجود اس لنڈن پر سے رشتہ کیوں جوڑا؟ بتاؤ، جواب دو۔ اس کی سانسوں کی تپش امید نے اپنے رخساروں پر محسوس کری تھی۔ اس کے کھلے ڈلے الفاظ امید کی پیشانی کو ارک آلود کر گئے تھے۔ تمہارے نام کے ساتھ ریان بخت کا نام جڑے گا۔ سنا تم نے؟ خبردار میرے کسی کام کا ہاتھ لگانے کی کوشش کی تم نے؟ اس کا لہجہ آگ برسا رہا تھا۔ امید کا پورا وجود جلنے لگا۔ وہ آنسو جنین قطروں میں جمع تھے، پر ٹپ بہنے لگے۔ کب اس نے ریان کا ایسا انداز دیکھا تھا؟ وہ تو سراپا محبت تھا اس کے لیے، پر اب تو ایسا پتھر ہو گیا تھا کہ امید کے آنسو بھی اسے موم کرنے میں ناکام تھے۔ اب بھی وہ امید کے اصول سے جذبدار نہیں ہوا تھا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے اور دوبارہ اس کمرے میں قدم اس وقت رکھنا جب تم میری دلہن بنو۔ اس ایک جھٹکے سے امید کو خود سے دور کیا۔ وہ یک دم لڑکھڑا گئی، پھر سنبھلتے ہوئے ایک بھیگی نظر میں شعلہ جوالا بنے شخص کو پر ڈالی اور بنا دوپٹہ لیے اپنے کمرے میں آ گئی۔ ریان کے اس روپ نے اس کو اندر تک توڑ پھوڑ مچا دی تھی۔ دادی، آپ نے بھی میرا ساتھ نہیں دیا، روکا کیوں نہیں اپنے لاڈلے کو؟ یا پھر مجھے بھی اطلاع کر دیتی، میں سب کچھ چھوڑ کر آ جاتا، کچھ کرا کر کے منگنی رکوا دیتا۔ رات کو اس پہر جب گھر کے ہر فرد خواب کر گوشت کے مزے لے رہا تھا، ایسے میں وہ دادی کمرے میں ان کی گود میں منہ چھپائے شکوہ گناہ تھا۔ امید کو تو میں بالکل بھی معاف نہیں کروں گا۔ کتنا سمجھایا تھا، اسے ڈرایا بھی تھا کہ وہ منگنی سے انکار کرتے، مگر اسے تو بس آنسو بہانا ہی آتا ہے۔ ریان کے تصور کے پردے پر اس کی بھیگی بھیگی آنکھیں لہرائی، جبکہ دادی حیرت سے ریان کو دیکھنے لگی۔ امید تو بہت ضبط والی تھی، آنسو بہانے کو تو اسے آتا ہی نہیں تھا۔ امید نے تو کبھی اپنی ذات سے کسی کو دکھ دینے کی کوشش نہیں کی، سب کا خیال رکھتی ہے میری بچی۔ دادی نے اس کی سائڈ لی۔ میں نے اسے میں نے کسے دکھ دیا ہے؟ جو میری قسمت میں یہ دکھ لکھا گیا ہے؟ یہ اس نے اس کا چہرہ اٹھا کر دادی کو دیکھا تو ان کے دل میں گھنسا پڑا۔ وہ رو رہا تھا، ان کا پوتا۔ اب بھول جا سب ریان، اب وہ کسی اور کی عزت بننے جا رہی ہے۔ صبر کر، تیرے لیے بھلا لڑکیوں کی کمی ہے؟ انہوں نے خود کو سنبھال کر اسے بہلانے کی کوشش کی۔ یہ تو نہیں ہو سکتا مجھے اس سے دادی، بالکل بھی نہیں۔ میں اسے کسی اور کے ساتھ نہیں دے سکتا، نہ ہی اسے کسی اور کے ساتھ نہیں دے سکتا، نہ ہی اسے کسی اور کے ہونے دوں گا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ پھر کیا کرو گے؟ دادی نے اس کی بات سن کر دہل گئی۔ کچھ بھی کروں گا، مگر امید حیات کسی کی ہوئی تو وہ ریحان بخت ہی ہوگا۔ وہ اٹھ کر جانے لگا۔ سنو ریان، جو کچھ بھی کرنا ہے احتیاط سے، اپنے پاپا اور چاچا کی عزت کا خیال رکھنا۔ حیات نے شادی کی تاریخ طے کر دی، ایسا نہ ہو کہ ہماری عزت خاک پہ مل جائے۔ انہوں نے تنبیہ کی تھی، کچھ نصیحت اگر اپنے بیٹے کو بھی کی ہوتی تو آپ نے تو آج میرا یہ حال نہ ہوتا۔ وہ تلخی سے کہتا ہوا چلا گیا۔ ہاں تو لیسن، ہم بات کریں محبت کے بارے میں۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو پلیز اسے اپنانے میں دیر مت کیجیے۔ ایسا نہ ہو کہ وقت ہاتھ سے نکل جائے اور آپ تارے گنتے رہ جائیں۔ چلیے پہلے آپ یہ ٹریک سنیے، پھر ہم اس ٹاپک کو آگے بڑھائیں گے۔ ہوا کے روش کو اپنے سیل فون کے ذریعے ریان کا پروگرام سنتی امید نے ایک طویل سانس خارج کی۔ ٹریک شروع ہو چکا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ ریان کی آواز سننے کا بس یہی ذریعہ رہ گیا ہے۔ گھر میں تو اس کے آنے کے جانے کا کچھ پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ ریان کی آواز کیوں سننا چاہتی ہے؟ کیا وہ صحیح کر رہی ہے؟ اس کے اندر سے آواز ابھری۔ کل اس نے مہران کے ساتھ ڈنر کرنا تھا۔ مہران کی سالگرہ تھی۔ تحریم اسے ساتھ لے جا کر مہران کے لیے تحفہ دلا لائی تھی، بجائے اس کے کہ وہ اپنے منگیتر کے متعلق سوچتی۔
جس کے ساتھ اسے کل کی شام گزارنی تھی، وہ ریان کو سن رہی تھی، اسے سوچ رہی تھی۔ اندر کے شور سے گھبرا کر اس نے ریڈیو آف کیا، اپنے کمرے سے باہر آ گئی۔ گھر میں سناٹا طاری تھا، تو تمام لوگ اپنے اپنے کمرے میں آرام کر رہے تھے۔ وہ لان میں آ گئی۔ چاند کی 14 تاریخ تھی۔ لان کے اس گوشے میں جہاں وہ کھڑی تھی چاندنی پھیلی ہوئی تھی۔ وہ فوارے کے پاس بنی ہوئی بینچ پر بیٹھ گئی، ٹھنڈی ہوا اسے لوری سنانے لگی۔ بیٹھے بیٹھے اس کی آنکھ لگ گئی، زور سے آواز آئی تو اس کی آنکھ کھلی۔ ریان آ چکا تھا، اس نے اپنی گاڑی کا دروازہ بند کیا تھا۔ اسی آواز سے امید کی آنکھ کھلی تھی۔ کتنا وقت بیت گیا تھا اسے یہاں بیٹھے ہوئے، ریان اندر جا چکا تھا۔ پتہ نہیں اس نے امید کو دیکھا بھی تھا یا نہیں۔ وہ تھکے تھکے قدموں سے اندر کی جانب بڑھنے لگا۔ کچن کے قریب سے گزرتے ہوئے وہ ٹھٹک گئی۔ اندر سے کھٹ پٹ کی آواز آ رہی تھی۔ امید نے اسے آگے بڑھ کر اندر جھانکا۔ ریان انہی کپڑوں میں بوس مائکرو ویو اوون کے آگے کھڑا اپنے لیے کھانا گرم کر رہا تھا۔ امید اندر آ گئی۔ ریان میں کھانا گرم کر دوں؟ اس کے انداز میں ڈر اور جھجک دونوں ہی تھا۔ وہ اوون چھوڑ کر اس کے سمت مڑا۔ اس کے چہرے پر حزن و ملال کی ایک تحریر ثبت تھی۔ امید کے دل کو کچھ ہوا۔ یہ شخص کمپرومائز کیوں نہیں کر لیتا؟ امید، تم مجھ سے شادی کرو گی؟ وہ اس کے نزدیک کھڑا پوچھ رہا تھا۔ انداز کی نرمی بتا رہی تھی کہ پرانا ریان لوٹ آیا ہے۔ کہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پاپا شادی کی ڈیٹ فکس کر چکے ہیں، تمہیں مجھ سے اچھی لڑکی مل جائے گی، تو میں تم سے مشورہ نہیں مانگ رہا۔ جو پوچھا ہے اس کا جواب دو۔ شادی کرو گی مجھ سے؟ وہ بھی پھر تلخ ہوا۔ نہیں، یہ اب ممکن نہیں ہے، اس نے سپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ ٹھیک ہے، اب مجھ سے جو کرنا ہے میں وہ کروں گا۔ اسے ہاتھ میں پکڑی پلیٹس پر پٹکی اور کچن سے باہر نکلتا چلا گیا۔ بنا کچھ کھائے امید میں بھی اب اتنا حوصلہ نہ تھا کہ وہ کھانے کے اس کمرے میں پہنچاتی، سو وہ بھی اپنے کمرے میں آ گئی۔ بلیک جارجٹ کا سوٹ جس پر پرل کا نازک کام بنا ہوا تھا امید کی شان بڑھا رہا تھا۔ بالوں کو اس نے کیسر میں جکڑ رکھا تھا۔ اس غیر ملکی ریسٹورینٹ میں مہران کے سامنے بیٹھی وہ کچھ گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ پہلی دفعہ وہ اس طرح کسی کے ساتھ آئی تھی۔ اپنے میل کلاس فیلوز کے ساتھ بھی اس کے اتنے روابط نہیں تھے کہ کبھی کسی کے ساتھ اس طرح کسی پبلک پلیس پر آ جاتی۔ مہران بھی شاید اس کی گھبراہٹ محسوس کر گیا تھا، جب بھی بولا، امید شاید آپ کو میرے ساتھ آنا اچھا نہیں لگا۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں سوچ رہی تھی کہ آپ کیک کب کاٹیں گے، اور یہ بھی کہ آپ نے کسی اور کو انوائٹ نہیں کیا۔ آئی مین آپ کی فیملی۔ اس نے وضاحت کرنا ضروری سمجھا۔ مہران اس کی بات پر کہکہ لگا کر ہنس دیا۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ ایکچولی میں سالگرہ نہیں مناتا، یہ تو بس آپ سے ملنے کا بہانہ تھا۔ مہران کی بات پر وہ خون سے گھونٹ پی کر رہ گئی۔ کتنا دھوکے باز شخص ہے! مہران آپ کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، وہ سرد لہجے میں بولی۔ مہران پر قطعاً اثر نہ ہوا۔ وہ ویٹر کو بلا کر آرڈر لکھوانے لگا۔ کھانا کھاتے ہوئے اسے کچھ انوکھا احساس ہوا، تو وہ ارد گرد نظر دوڑانے لگی۔ دائیں جانب ٹیبل پر ریان کو بیٹھا دیکھ کر اس کی رگوں میں خون بند سے ہو گیا۔ وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا، آنکھوں سے گویا شرارے نکل رہے تھے۔ اس کی ٹیبل پر دو لڑکیاں اور دو لڑکے آپس میں خوش گپوں میں مصروف تھے۔ امید نے ان میں سے ایک لڑکی کو اور لڑکے کو پہچانے تھا۔ وہ دونوں آرچے تھے، سونیا ریاض، شکیل اعوان۔ باقی دونوں بھی شاید ان کے ساتھ ہی تھے۔ امید نے مہران کو دیکھا، وہ کھانا کھانے میں مشغول تھا۔ وہ ریان کی جانب سے خوفزدہ تھی کہ وہ اگر کوئی تماشا نہ کھڑا کرتے اس سے کھانا بھی نہیں کھایا جا رہا تھا۔ ریان اب سونیا ریاض سے باتیں کر رہا تھا۔ وہ بہت خوبصورت لڑکی تھی، کچھ عرصہ قبل انگلینڈ سے آئی تھی اور FM پر انگلش پروگرام کرتی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ اٹھ کر چلے گئے تو امید نے سکون کا سانس لیا۔ ڈنر کے بعد مہران اسے گھر ڈراپ کر کے چلا گیا۔ دوسرے دن وہ لندن فلائی کر گیا۔ تائجی اور تحریم نے ہاتھ بخت کی ہدایت پر شادی کی تیاری شروع کر دی تھی۔ دونوں جب بھی وقت ملتا مارکیٹ روانہ ہو جاتی، اسے بھی ساتھ لینے کی کوشش کی جاتی، مگر وہ جان جب بچا لیتی۔ دوسری طرف مسز فیضان بھی وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی بہانے سے موجود ہو جاتی تھی، کبھی سوٹ کا ناپ لینا تو کبھی چوڑیوں کا۔ جو دن گزر رہے تھے امید پر عجیب بے حسی طاری ہو رہی تھی۔ ریان نے ایک انگلش اخبار جوائن کر لیا تھا۔ آج کل وہ اخبار کے دفتر کے نزدیک اپنے دوست کے ساتھ فلیٹ شیئر کرتا تھا۔ ہفتے میں ایک دفعہ وہ دادی اور تائی جی سے ملنے گھر آ جاتا تھا، چند گھنٹوں کے لیے۔ ایسے میں امید اس کے سامنے آنے سے گریز کرتی تھی، البتہ تحریم اس کی بہت توجہ کرتی تھی۔ وہ بھی بہت الجھا دکھائی دیتا تھا۔ جیسے جیسے دن گزر رہے تھے اس کی پریشانی میں اضافہ ہو رہا تھا۔ کسی طرح امید کو کسی اور کے ہونے سے روکے اس دن آفس سے لوٹ کر اس نے عاشر اور تحریم کو ٹیلی فون کر کے اپنے فلیٹ پر بلایا کہ شاید ان سے بات کر کے کوئی حل دریافت ہو سکے۔ اس وقت وہ تینوں ریان کے فلیٹ کے لاؤنج پر بیٹھے تھے۔ تمہیں پہلے ہی کچھ کرنا تھا، اب تو وقت بہت کم ہے۔ عاشق کے لہجے میں پریشانی کا تاثر تھا۔ بہت کوشش کر چکا ہوں مہران کو ہر طرح سے امید پر بدظن کرنے کی، مگر وہ بھی بڑا ڈھیٹ ہے، کچھ اثر ہی نہیں ہے اس پر، یا پھر وہ امید پر بری طرح سے لٹو ہو گیا ہے۔ ریان نے دانت پیسے۔ امید بھی تو خوب بند سور کر اس سے ملتی رہی ہے، اس کے لہجے میں بدگمانی کی جھلک تھی۔ اب کیا ارادہ ہے تمہارا؟ تحریم نے اس کے آئندہ پروگرام کے متعلق پوچھا۔ فی الحال کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، اس لیے تم دونوں کو بلایا ہے تاکہ کوئی حل نکال سکو، ورنہ اگر میرے میٹر گھوما تو اسے صحیح منزل سے اٹھوا لوں گا، پھر چاچو کی بھی مزاج ٹھکانے آ جائے گا۔ اس کے آخری جملے پر
आशा ने तासुब से देखा, जबकि तहरीम वाकिफ थी उस जुनून से जिसे दुनिया मोहब्बत के नाम से पुकारती है। इस तरह की हरकत से हमारे घराने की कितनी बदनामी होगी, ये भी सोच लेना। उम्मीद पर कितनी उंगलियां उठेंगी, लोग क्या क्या बातें बनाएंगे उसके मुतालिक। आशा ने समझाने की सही की, मगर वो हत्थे से उठ खड़ा हुआ। मैंने तो तुम दोनों को यहाँ इसलिए बुलाया है कि मुझे कोई माकूल मशवरा दो, नसीहत सुनने के लिए नहीं बुलाया। उसकी बात पर आशिर ने होंठ खींच लिया। उनकी ये मीटिंग बिना किसी हतमी नतीजे पर ख़त्म हो गई थी। साले फुप्पो और समीरा फुप्पो सईद मंजिल आई थी। दादी ने उन्हें मधु किया था। उम्मीद के जहेज के जोड़े और टांगने थे, ताकि कहीं से तो लगे कि शादी का घर है। ताई समेत तीनों खवातीन अपने अपने काम में मसरूफ़ थी। खंसा ने शोर मचाया कि ढोलक बजाई जाए। तहरीम ने उसे कहा कि उम्मीद को भी बुला लाए। वो कुछ ही देर बाद मुंह लटकाए वापस आ गई। नानो, उसे तो बुखार हो रहा है। खंसा की बात सुनकर दादी पोखला कर उठ खड़ी हुई। उम्मीद ने कमरे के अंदर अंधेरा किया हुआ था। दादी ने स्विच बोर्ड पर हाथ मारा। कमरे के स्पॉट लाइट्स जला दी। वो बेड के सिरे पर बेखबर सो रही थी। लाइट चलने पर भी उसके काफिल वजूद पर जंबिश नहीं हुई थी। उन्होंने बेड पर टिककर उसकी पेशानी पर हाथ रखा, जो कि आग हो रही थी। वो कुछ बड़बड़ा रही थी। उन्होंने झुककर सुनने की कोशिश की। बाबा, आपकी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ भी नहीं है, रेहान भी नहीं है। पता नहीं वो समझता क्यों नहीं, जिनकी उम्मीद पर ख़त्म नहीं हो जाती। दादी के जिस्म में गोया बर्क तोड़ गई। उन्होंने पल के पल सोचा। तेज़ी से उम्मीद के कमरे से निकलकर हयात बख्त के कमरे में दाखिल हुई, जो कि उम्मीद के कमरे के बिल्कुल सामने। हयात जो कि सोने की तैयारी कर रहे थे, वालदा माशा को सामने पाकर हैरान हुए। उन्होंने हाथ को उंगली के इशारे से चुप रहने का कहा और हाथ पकड़कर उम्मीद के कमरे में ले आए। हयात बख्त ने उम्मीद के 24 साल बाद ज़िंदगी में पहली मरतबा उसके कमरे में कदम रखा था। वो अब भी कुछ बड़बड़ा रही थी। पापा, ज़िंदगी में पहली बार आपको अपनी वजह से मुस्कुराते देखा है। आपकी मुस्कुराहट पर मैं 100 या रेहान कुर्बान कर सकती हूँ। मैं एक एक अल्फाज बार बार दोहरा रही थी। हयात बख्त कितनी ही देर पत्थर की बुत में आने खड़े रहे। अपने लिए उम्मीद के जज्बात जानकर उनका दिल एकदम बोझल हो गया। अभी तो बहुत कुछ बाकी था। यकायक दादी ने अपना दुपट्टा हयात बख्त के आगे फैला दिया। हयात, मेरे बच्चों की खुशियाँ लुटा दो। तुम्हारे इस फैसले ने सैयद मंजिल को अभी से वीरान कर दिया। खुशियाँ तो रौनक बख्शती हैं, वीरानी नहीं। उनकी बूढ़ी आंखों में आंसू तैरने लगे तो बेस आता हयात बख्त ने उनके हाथ थाम लिए। अम्मा जान, मुझे कुछ वक्त दीजिए, मैं फैज़ान को क्या जवाब दूंगा। वो तो शादी के दावतनामे तक बांट चुका है। वो अम्मा जान के हाथ छोड़कर कमरे से निकलने लगे। कमरे में अपना मेडिकल बॉक्स लेकर आती रमशा और तहरीम के बाकायदा आंखें फाड़ कर हयात बख्त को उम्मीद के कमरे से निकलते देखा। उनके नज़दीक तो यह होनी थी। उम्मीद का बुखार दूसरे दिन भी नहीं उतरा था। दादी ने उसके कमरे में डेढ़ा जमा लिया था, जबकि ताई जी और समीरा पुप्पो, जो कि शादी के कार्ड बांधते जा रही थी, उन्हें हयात बख्त ने बिना कोई वजह बताई रोक दिया था। वो जब शशो पंच में थी कि फैज़ान अहमद से क्या असर पेश करेंगी। दूसरी तरफ उन्हें मुस्तकबिल का डर भी था। हर सांस से दुआ निकल रही थी कि खुदाया मेरे बच्चों को अपने अमान में रखना। फिर शायद कुदरत को उन पर तरस आ गया। फैज़ान अहमद का फ़ोन आया था। उन्होंने कहा कि फ़िलहाल मेहरान पाकिस्तान नहीं आ सकता, क्योंकि क्रिसमस नाइट के हंगामे में उसका एक मुकामी लड़के से झगड़ा हो गया। मेहरान उसे शीशे की बोतल खींच मारी थी। लड़का शदीद जख्मी हालत में अस्पताल में एडमिट है। मेहरान को मुकामी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। हयात बख्त ने फैज़ान को बताते हुए फ़ोन बंद कर दिया कि वो अपनी बेटी की शादी मुकर्रर वक्त पर ही करेंगे। सैयद मंजिल में हंगामी हालात नाफिज कर दिए गए थे। सैयद शादी के दावतनामों से मेहरान का नाम काट कर रेहान का नाम लिख चुका था। उसके बाद दोनों फूफियाँ दावतनामे तकसीम करने निकल गई। आशिर दोनों इंतजामात में लगा हुआ था। ताजी और तहरीम बरी की रेडीमेड खरीदारी करने गई हुई थी, जबकि उम्मीद दादी से लाड उठवा रही थी। रेहान था हाल उस सूरत हाल से बेखबर था। हयात बख्त का ऑर्डर था कि फ़िलहाल उसे कुछ ना बताया जाए, मगर तहरीम क्या करती, उसकी पीठ में दर्द होने लगा। उस खबर को छुपाने से वो भी बिना किसी बताए रात के वक्त रेहान की फ़्लैट पर आ गई। 28 दिसंबर की रात थी। दरमियान में 2 दिन थे। रेहान की खुशियों की फ़्लैट का दरवाज़ा उसकी दोस्त ने खोला। तहरीम के इस्तफसार पर उसने रेहान के बेडरूम की जानिब इशारा किया। वो खुद किचन में चला गया। बेडरूम का दरवाज़ा बंद था। तहरीम दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो देखा कि कमरे के अंदर नीली रोशनी फैली हुई है। कमरे के माहौल में धीमी मौसीकी ने अपना जादू फैलाया हुआ था। रेहान बेड पर औंधे लेटा हुआ था। उसका दायां पाँव इसरारी अंदाज में हिल रहा था। तहरीम ने म्यूज़िक बंद किया तो वह चौंक कर खड़ा हो गया। तहरीम को देखकर उसके लबों पर तंजिया मुस्कुराहट फैल गई। मेरा तमाशा देखने आई हो कि मैं उम्मीद को खोकर किस तरह जी रहा हूँ। उसकी
اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ تحریم کے دل کو کسی احساس نے بری طرح مسئلہ بھائیوں جیسا رشتہ تھا اس کے ریان کے بیچ۔ خوشخبری دینے آئی ہوں، حالانکہ پاپا نے سختی سے منع کیا ہے تمہیں بتانے سے۔ کیسی خوشخبری؟ وہ تحریم کے نزدیک آ گیا۔ 31 دسمبر کی رات تمہارا اور امید کا نکاح ہے۔ اس کی بات سن کر ایک پل کو ریان کو تو اپنی سماعت پر شبہ ہوا، مگر تحریم کو خوشی سے چمکتا چہرہ دوسری داستان سنا رہا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ اس نے اپنا شک دور کرنا چاہا۔ جواب میں تحریم نے اپنی بات دہرائی۔ یہ کیا کایا پلٹ کیسے ہوئی؟ وہ اب تک بے یقینی کے نرخے میں تھا۔ جواب میں تحریر نے سارا قصہ سنا دیا۔ اب وہ مسکرا رہا تھا جیسے وجود یکدم ہلکا پھلکا سا ہو گیا۔ تھینک گاڈ، کتنے برے فعل سے میرے رب نے مجھے بچا لیا۔ یہ سب امی اور دادی کے دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ اس نے بکھرے بالوں کو مزید بگاڑا۔ کیا مطلب؟ اب حیران ہونے کی باری تحریم کی تھی۔ بیوٹی پارلر سے امید کو اڑانے کا پروگرام بنایا تھا میں نے، خدا مجھے معاف فرمائے، اسے شرمساری سے بتایا۔ تحریم نے جھڑجھلی لی۔ وہ ایسا کر گزرتا تو سید منزل میں قیامت برپا ہو جاتی۔ سچ مچ پاگل ہو گئے ہو تم ریان، وہ فقط اتنا کہہ سکی۔ میں اب جا رہی ہوں، سب سے چھپ کر آئی ہوں، تم کل آ جانا۔ سید منزل تمہارے بغیر بہت اداس ہے، اور میری بہن بھی، وہ کہہ کر چلے گی۔ نئے سال کی آمد کا جشن تمام دنیا میں منایا جا رہا تھا۔ سید منزل میں جو جشن تھا وہ امید اور ریان کے ایک ہونے کا تھا۔ نکاح ہو چکا تھا۔ ریان کی درخواست تھی کہ وہ امید سے ملنا چاہتا ہے، مگر تحریم، رمشا اور ہنسا نے سخت پہرا لگا رکھا تھا۔ نادی بھی ان سے ملی ہوئی تھی، اسے کامیابی نہیں ہوئی۔ دلہن بنی امید ریان کے منتظر تھی۔ اس کے کانوں میں ریان کی آواز گونج رہی تھی، آئندہ اس کمرے میں اس وقت داخل ہونا جب میری دلہن بنو۔ اس کے اندر سے خفگی کے جذبے سے سر ابھرا تھا۔ ریان کا رویہ یاد آتے ہی وہ اداس ہو گئی۔ بخار تو اتر چکا تھا، مگر کمزوری ابھی باقی تھی۔ اس نے بیڈ گراؤنڈ سے کمر ٹکا لی، تبھی دروازہ کھول کر ریان کمرے میں داخل ہوا تھا۔ امید کو بیڈ پر دلہن کے روپ میں دیکھ کر اسے شوق دھن پر سیٹی بجاتے ہوئے پھولوں کے ہار اتار کر صوفے پر ڈالے، اور پھر بالکل اس کے برابر میں آ کر بیٹھ گیا۔ اس طرح کہ دونوں ایک دوسرے کے لمس کو محسوس کر سکتے، ایک دوسرے کے وجود کی خوشبو اپنا احساس دلا رہی تھی۔ میرا خیال ہے ہم گلے شکوے بعد پر اٹھا رکھتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ نئے سال کی رات یوں ہی تمام ہو جائے۔ اس نے امید کے چہرے سے اس کی خفگی کا اندازہ لگایا تھا۔ وہ اس کے دونوں انا آلود ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں تھامے، اور یہ شعر پڑھتے ہوئے امید کے ہاتھ اپنی آنکھوں سے لگا لیے۔ یوں نہ مل مجھ سے خفا ہو جیسے، ساتھ چل موجے صبا ہو جیسے۔ امید کو لگا کہ ریان کی آنکھوں کی نمی اس کی ہتھیلیوں کو نم کر گئی ہے۔ ریان، اسے پکارا۔ وہ کہاں سن رہا تھا۔ سچ میں اگر تم مجھے نہ ملتی تو میں پاگل ہی ہو جاتا۔ وہ دھیمے لہجے میں رس کھول رہا تھا۔ اس کی شدت پر حیران ہوتی امید سوچنے لگی کہ یہ نیا سال اس کے لیے خوشیوں کی بارات لے کر آیا ہے، اور خدا کرے خوشیاں سدا قائم رہیں۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے پارٹ کا اینڈ۔ کیسا لگا آپ سب کو یہ ناول کمنٹ باکس میں ضرور بتائے گا، جس کا نام تھا ہم اہل محبت ایسے ہیں۔ جس کو یہ ناول پسند آیا کمنٹ باکس میں ضرور بتائے گا، اور جس نے ابھی تک میرا چینل لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تو کہانی لے کر سبسکرائب میرا چینل، اور آلسو پریس دا بیل آئیکن۔ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل ایک نیو ناول کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔